अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, टू द इन्फो चैनल के साथ जाहिद बलोच हाजिर खिदमत हूँ। आज हम बात करेंगे ऑनलाइन अर्निंग के हवाले से। वैसे तो बहुत सारे तरीके हैं जिनसे लोग आजकल ऑनलाइन अर्निंग कर रहे हैं। मिसाल के तौर पर कुछ लोग अमेज़ॉन पर चीज़ें बेचते हैं और कुछ लोग अमेज़ॉन पर वर्चुअल असिस्टेंट के तौर पर काम करते हैं और कुछ लोग अपनी सर्विसेज जो हैं वो फीवर और freelancer.com वगैरह पर सेल करते हैं। तो कहने का मकसद ये है कि ऑनलाइन अर्निंग करने के बहुत ज़्यादा तरीके हैं। आज सिर्फ उनमें से कोई एक तरीका सीख कर ऑनलाइन अर्निंग शुरू करने का है। तो दोस्तों, मैं आज आपके लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का ऑनलाइन अर्निंग मेथड लेकर आया हूँ जिसको कहते हैं क्रिप्टो करेंसी ट्रेडिंग। क्रिप्टो करेंसी का नाम आप लोगों ने सुन रखा होगा, बिटकॉइन का, क्रिप्टो करेंसी का, इथेरियम का। वैसे तो क्रिप्टो करेंसीज जो हैं वो ओवरऑल बहुत सारी हैं, तकरीबन 17,000 के लगभग क्रिप्टो करेंसीज हैं, जिनमें मेन नंबर 1 जो है वो बिटकॉइन है, जिसके नाम से आप में से बहुत सारे लोग वाकिफ़ होंगे। अब सबसे पहले तो हम ये चीज़ देखते हैं कि क्रिप्टो करेंसी होती क्या है। व्हाट इज़ क्रिप्टो करेंसी? बेसिकली दोस्तों, क्रिप्टो करेंसी जो है, जैसा कि उसके नाम से ज़ाहिर है, क्रिप्टो और करेंसी। क्रिप्टो जो है ये एक टर्म है जिसका मतलब है पोशीदा, और करेंसी का मतलब आप सब लोग जानते हैं। क्रिप्टो करेंसी मतलब डिजिटल करेंसी, एक ऐसी करेंसी जिसको आप छू नहीं सकते, सिर्फ डिजिटली उसको आप देख सकते हैं अपने वैलेट्स वगैरह में। तो बेसिकली क्रिप्टो करेंसी आप उसको डिजिटल करेंसी भी कह सकते हैं, लेकिन ये एक ट्रांजैक्शन सिस्टम है जो पीयर टू पीयर काम करता है, जिसको हम ब्लॉकचेन के ज़रिए इस्तेमाल करते हैं। मतलब ये हुआ कि क्रिप्टो करेंसी जो है, डिजिटल करेंसी, ये ब्लॉकचेन के ज़रिए काम करती है। ब्लॉकचेन एक किस्म का डिजिटल वैलेट है जो क्रिप्टो करेंसी की ट्रांजैक्शन वगैरह करता है डिजिटली। जैसा कि इसके नाम से जाहिर है ब्लॉक और चेन, तो आपके ज़हन में आ रहा होगा कि ब्लॉक्स होंगे और उनकी कोई चेन होगी। तो बिल्कुल आप सही समझ रहे हैं। बेसिकली क्रिप्टो करेंसी की जो ट्रांजैक्शन या माइनिंग जो है सिस्टम है, ट्रांजैक्शन माइनिंग की ट्रांजैक्शन वगैरह का, वो डिपेंड करता है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के ऊपर। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी, इसको अगर आप सिंपली सादा अल्फाज में समझें तो जैसे अगर कोई बंदा कोई कारोबार करता है और उस कारोबार का लेन देन जो है उसके लिए एक खाता बनाता है जिसको हम लेजर कहते हैं, जिसमें सारी एंट्रीज बाई और सेल की लिखी जाती हैं। तो ब्लॉक जो हैं इनमें वो सारे खाते स्टोर किए जाते हैं, जो क्रिप्टो करेंसीज की ट्रांजैक्शन वगैरह होती हैं उसका सारा रिकॉर्ड इन ब्लॉक्स में स्टोर किया जाता है। और स्टोर करने के बाद जब एक ब्लॉक कंप्लीट हो जाता है तो नेक्स्ट ब्लॉक क्रिएट होता है। अब इस ब्लॉकचेन की सबसे जो बेहतरीन चीज़ है वो ये है कि ये डिसेंट्रलाइज्ड है। डिसेंट्रलाइजेशन का जो कंसेप्ट है वो इसी ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के ज़रिए शुरू हुआ है, जो इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता आपको आगे बूमिंग की तरफ इसके जो प्रोजेक्ट्स हैं वो आपको नज़र आएंगे। डिसेंट्रलाइज्ड फाइनेंस और सेंट्रलाइज्ड फाइनेंस का मतलब ये होता है कि सेंट्रलाइज्ड फाइनेंस जो आजकल गर्दिश में हम देखते हैं, रुपया, पैसा, डॉलर, दिनार, दिरहम वगैरह, इसको हम कहते हैं फियाट करेंसी या सेंट्रलाइज्ड करेंसी। जो भी बैंकिंग सिस्टम चल रहा है ये भी सेंट्रलाइज्ड सिस्टम की एक एग्जांपल हो सकती है, क्योंकि हर सेंट्रलाइज्ड सिस्टम में कोई ना कोई सेंट्रल बॉडी या सेंट्रल अथॉरिटी होती है।
مثال کے طور پر ہمارا روپیہ جو ہے اس کی جو قدر ہے وہ سینٹرل بینک جو ہے وہ تعین کرتا ہے، اور جو کرنسی ایشو کرتا ہے وہ بھی سینٹرل بینک جو ہوتا ہے، اسٹیٹ بینک ہر ملک کا، وہ کرنسی ایشو کرتا ہے اور وہ انڈر ہوتا ہے گورنمنٹ کے اور مختلف نیشنل یا انٹرنیشنل بینکوں کے۔ اسٹیٹ بینک تو کسی نیشنل بینک کے انڈر نہیں ہوتا، بلکہ سارے بینکس جو نیشنل ہوتے ہیں وہ اسٹیٹ بینک کے اندر ہوتے ہیں۔ اسی طرح کچھ پابندیاں جو ہیں وہ ورلڈ بینک کی طرف سے بھی اسٹیٹ بینکس پر لگائی جاتی ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ پورا سسٹم جو ہے یہ سینٹرلائز باڈی کے اندر کام کر رہا ہے۔ اس کے برعکس ڈی سینٹرلائز سسٹم جو ہے اس میں کوئی بھی سینٹرل باڈی نہیں ہوتی، کوئی سینٹرل اتھارٹی نہیں ہوتی، بلکہ یہ ٹیکنالوجی بلاک چین کے ذریعے کام کرتی ہے۔ ایک پیئر ٹو پیئر سسٹم ہے جس کو آپ اس طرح سے بھی سمجھ سکتے ہیں کہ ٹرانزیکشن وغیرہ کے لیے ایک بینکنگ سسٹم کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن کرپٹو کرنسی یا بلاک چین ٹیکنالوجی میں آپ کو بینکنگ سسٹم کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ اگر کوئی بندہ اپنا ڈیجیٹل ویلٹ انسٹال کرتا ہے تو وہ خود ہی ایک بینک بن جاتا ہے۔ اور دوسری جو خصوصیت ہے کرپٹو کرنسی کی وہ یہ ہے کہ ٹرانزیکشن فیس اور کرنسی ٹرانسفر فیس، کرپٹو کرنسی ٹرانسفر فیس جو ہے وہ بہت کم لگتی ہے، جبکہ سینٹرلائزڈ فائنانس میں ٹرانزیکشن فیس اور منی ٹرانسفر فیس جو ہے وہ بھی بہت زیادہ ہوتی ہے، اور بعض دفعہ بینک آپ کو اپنے ہی پیسے نکلوانے کے لیے اجازت نہیں دیتا۔ تو اس ساری جو پریشانیاں ہیں ان سے بچنے کا جو حل نکالا ساتوشی ناکاموٹو نے 2009 میں بلاک چین ٹیکنالوجی کا آئیڈیا تھا، اور اس بلاک چین ٹیکنالوجی پر بٹ کوئن کی فرسٹ ٹرانزیکشن ہوئی 2009 میں۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو کرپٹو کرنسی، بلاک چین ٹیکنالوجی، سینٹرلائزڈ اور ڈی سینٹرلائزڈ فائنانس ان کی سمجھ آ گئی ہوگی، کیونکہ یہ ٹاپک تھوڑا سا ڈیفرنٹ قسم کا ہے، اس لیے تھوڑی مشکلات ہو سکتی ہیں آپ کو شروع میں، لیکن میں امید کرتا ہوں کہ اگر آپ میرے ساتھ اسی طرح جڑے رہیں گے اور آنے والی ہر ویڈیو جو ہے اس کو دیکھنے کی اور سمجھنے کی کوشش کریں گے تو میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ کرپٹو کرنسیز میں ایک اچھے ٹریڈر بن سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل والے بٹن کو لازمی پریس کریں۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں آپ کو کرپٹو کرنسیز جو ہیں ان کا تعارف کرواؤں گا، اور بٹ کوئن اور باقی تمام کرنسیز، کرپٹو کرنسیز جو ہیں ان میں ٹریڈنگ کیسے کی جاتی ہے ان کی کچھ ٹپس وغیرہ جو ہے وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ تب تک مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔